अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक लेके आई हूँ जिसका उन्वान सच्चाई एक इस्लामी इखलाकी असूल है। अल्लाह ने हमें बहुत सी नेमतें अता की है, ज़ुबान उनमें से एक है। बोलना कितनी अजीब बात है, लेकिन हमें इस बात का लिहाज रखना चाहिए कि जो कुछ हमारी ज़ुबान से निकले वो सच हो। अल्लाह झूठों को पसंद नहीं करता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच बोलो, क्योंकि सच बोलने से परहेजगारी पैदा होती है और परहेजगारी का बदला जन्नत है। अगर कोई शख्स सच बोलने पर सख्ती से जमा रहे तो अल्लाह के यहाँ इसको सच्चे लोगों में लिख लिया जाएगा। झूठ से बाखबर रहो, क्योंकि झूठ से बदआमाली पैदा होती है जो दोज़ख की तरफ ले जाती है। अगर कोई शख्स झूठ बोलता है और इस पर जमा रहता है तो अल्लाह के यहाँ इसका नाम झूठों में लिख लिया जाएगा। इसलिए मुसलमान सच बोलता है। सच्चे आदमी की इज्जत होती है, इसे दूसरे लोगों का एतमाद हासिल हो जाता है। झूठे आदमी से लोग बचते और नफरत करने लगते हैं। जब कोई शख्स झूठ बोलता है तो वो हवा में एक बदबू छोड़ देता है। हर झूठे गुनाहगार पर शैतान नाजिल होते हैं। सच्चाई की मुख्तलिफ शक्लें। सच्चाई को 3 किस्मों में तकसीम किया जा सकता है: ज़ुबान की सच्चाई, अमल की सच्चाई, नीयत की सच्चाई। ज़ुबान की सच्चाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक में 3 बुराइयां पाई जाती है। जब बोलता है तो झूठ बोलता है, जब वादा करता है तो मुकर जाता है, और जब इसके पास कोई अमानत रखी जाए तो खयानत करता है। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठ से नफरत थी। आप बखील और बुज़दिल को तो मुसलमान मानने पर तैयार हो गए, मगर झूठे को मुसलमान तस्लीम करने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार कर दिया। जैसे कि रासबाजी की मुख्तलिफ शक्लें हैं, इसी तरह दरोगोई की भी कई किस्में। कोई शख्स महज दूसरों की तफरीह के लिए हंसी हंसी में झूठ बोलता है, ये मस्खरेपन की दरोगोई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफसोस है इस शख्स पर जो महज दूसरों को हंसाने के लिए झूठ बोले। एक शख्स दूसरों को हंसाने के लिए एक झूठी बात मुंह से निकालता है और इसके बायस इसे इसके मुकाम इखलाकी मर्तबे से बहुत दूर फेंक दिया जाता है। तहमत एक ऐसा झूठ है जिससे इस्लाम ने सख्ती से मना किया है। एक ऐसा झूठ है जिससे किसी शख्स की नेक नामी पूरी तरह मुतासिर होती है। ये लोगों की इज्जत और आमाल दोनों को दागदार बना देता है। गंदगी भरे झूठ और अप्रैल फूल बनाना कुछ दूसरी तरह के झूठ है। अप्रैल फूल बनाने के घटिया मजाक इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है, इसकी सख्ती से ममानियत है। कभी ऐसा भी होता है कि सच्ची बात का एक जुज़ ज़ाहिर किया जाता है। ऐसा अक्सर खबरसानी और तिजारती इश्तहारात में होता है। इस्लाम हमें इन्हें गौर से सुनने और खुली आंखों से इनकी जांच करने की हिदायत करता है। लेकिन झूठ हमेशा बुरा नहीं होता। ऐसे मौके भी आते हैं जहां झूठ बोलना सच कहने के मुकाबले में ज़्यादा मुफीद होता है। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स झूठा नहीं है जो हिकमत की बात कहकर या अपनी तरफ से कुछ इजाफा करके अच्छी बातें कहकर 2 आदमियों के दरमियान सलाह करा देता है। अमल की सच्चाई। बेईमानी सबसे ज़्यादा मुजरमाना किस्म का झूठ है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, तुम लोग पूरा नापा करो और हक वाले का नुकसान मत किया करो, और इसी तरह तोलने की चीज़ों में सीधी तराजू से तोला करो। वो जो हमारे साथ दगाबाजी करता है हम में से नहीं है। एक दफ़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र गले के एक ढेर पर हुआ। आपको कुछ तजस्सुस हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अंदर हाथ डाला तो उंगलियों में कुछ नमी महसूस हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए ताजिर, ये क्या है? गले के ताजिर ने जवाब दिया, इस गले पर बारिश हो गई है। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुमने इस भीगे हुए गले को ऊपर क्यों नहीं रखा ताकि लोग देख लें जो हमें धोखा देता है वो हम में से नहीं है। ये भीड़ ऐदार है। एक दफ़ा उमर बिन अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक शख्स को देखा जो दूध में पानी मिला रहा था। आपने इसको इस तरह सज़ा दी कि इसका मिलावटी दूध फेंकवा दिया। एक दफ़ा आपने एक शख्स को जिसने सरकारी मोहर की चोरी की थी 100 कोड़े लगवाए। एक दफ़ा इमाम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, जो बड़े पाए के फ़क़ीह थे, एक बहुत बड़ी रकम जो एक नाक़िस कपड़े की फ़रोख्त से हासिल हुई थी खैरात कर डाली। पहले के मुसलमान बहुत सच्चे और ईमानदार थे। जो कुछ वो बेचते थे
اس کے عیب کبھی نہیں چھپاتے تھے۔ ابن سیرین نے جب ایک بھیڑ فروخت کی تو انہوں نے خریدار سے کہا، میں ایک بات کی طرف تمہیں توجہ دلانا چاہتا ہوں، اس بھیڑ میں خرابی ہے، وہ چارے کو لاتیں چلا کر پھینک دیتی ہے۔ چوری کرنے والے کا انجام۔ ایک مسلمان کے لیے بغیر مالک کی اجازت کے کسی کی دیا سلائی کی ایک تیلی بھی لینا حرام ہے۔ ایک حدیث میں کہا گیا ہے، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر ہم کسی شخص کو اس کام کے لیے متعین کر دیں جو اللہ نے ہمارے ذمہ لگایا ہے اور وہ غلط طریقے سے کچھ لے لیتا ہے تو یقیناً وہ اسے قیامت کے دن اپنی گردن پر لادے ہوئے آئے گا۔ اگر اونٹ چرایا ہوگا تو وہ بلبلاتا ہوگا، اگر گائے ہو تو وہ ڈکرا رہی ہوگی، اور اگر وہ بھیڑ ہوئی تو ممیاتی ہوگی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے اور فرمایا، اے اللہ کیا میں نے ٹھیک بات کہی ہے؟ اے اللہ کیا میں نے ٹھیک کہا ہے؟ ایک شخص جس کا نام کرکرا تھا اور وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ کی ضروریات اور آپ کے سامان کی دیکھ بھال پر متعین تھا، جب وہ مر گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ دوزخ کی آگ میں ڈال دیا گیا ہے۔ جب لوگ اسے دیکھنے اس کے گھر پہنچے تو انہیں وہاں ایک چگا ملا، اس نے اس چگے کو مالی غنیمت میں سے چرایا تھا۔ ہوشیار رہو، تم اپنی زندگی کے ایک اہم دور سے گزر رہے ہو۔ اس وقت تمہیں اس کا احساس نہ ہوگا کہ تمہاری اسکول کی کارکردگی سے تمہارے مستقبل پر کیا اثر پڑے گا۔ اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو سچ بولنے کی عادت ڈالو، اپنے وعدوں کو پورا کرو، کبھی کوئی چیز بغیر اجازت کے نہ لو، چاہے وہ کتنی ہی کم قیمت یا بے قیمت ہو، ورنہ ممکن ہے کہ تم کوئی نامی ڈاکو بن جاؤ۔ اگر کسی بچے کو چوری کی عادت پڑ جاتی ہے، وہ اسے نہیں چھوڑتا تو بڑا ہونے پر بلا اسے اٹھائی گیرا بننے، بینک یا جوہری کی دکان میں ڈاکہ ڈالنے، جعلی دستاویز تیار کرنے اور جعلی چیکوں پر دستخط کرنے سے کون روک سکے گا؟ اگر وہ کسی فرم یا فیکٹری کا مالک بن جائے تو اسے اپنے ملازموں کو دھوکہ دینے، ناقص باٹ اور ناپ استعمال کرنے اور بکری کی چیزوں میں ملاوٹ کرنے میں کوئی چیز مانا نہ ہوگی۔ واضح طور پر ذہن میں رکھو کہ لوگوں کی کھوئی ہوئی چیزوں کو بھی رکھنے کا تمہیں کوئی حق نہیں ہے جب تک کہ ان کی اصل مالک کا پتہ لگانے کی پوری کوشش نہ کر لی گئی ہو۔ انہیں کسی ذمہ دار کے سپرد کر دینا ہی مناسب ہے۔ نیت اور قلب کی سچائی۔ درست نیت ہی ہمارے کام، مسرتوں اور غموں کو پاکیزہ بناتی ہے۔ اعمال کا انحصار نیت پر ہے۔ ہر شخص کو وہی ملے گا جس کی اس نے نیت کی ہو۔ خیالات، اعمال اور نیتیں یا ارادے انسان سے چھپے رہ سکتے ہیں لیکن اللہ سے چھپے نہیں رہ سکتے۔ جو لوگ سخت محنت کرتے ہیں اور اپنی قوتوں کا استعمال منافقانہ کرتے ہیں وہ قیامت کے دن انتہائی مایوس ہوں گے۔ ان کو احساس ہوگا جن اعمال پر وہ اچھا گمان کرتے تھے بے وقت ثابت ہوئے۔ ایک حدیث میں کہا گیا ہے کہ دوزخ کی آگ بھڑکانے کے لیے اس میں ڈالے جانے والے 3 شخصوں میں سے پہلا وہ جنگجو ہوگا جو جنگ کرتا ہے، انتہائی کشمکش کرتا ہوا قتل ہو جاتا ہے تاکہ لوگ اسے جری اور بہادر کہیں۔ اس کے بعد وہ عالم جو قرآن پڑھتا اور پڑھاتا ہے تاکہ اسے عالم اور قرآن خواہ کہا جائے۔ تیسرا شخص وہ مالدار شخص ہوگا جو خیرات کرتا اور تحفے دیتا ہے تاکہ لوگ اس کے بارے میں کہیں کہ وہ بہت سخی اور مخیر ہے۔ ان سب کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے دوزخ میں دھکیل دیا جائے گا کیونکہ ان کے اعمال اللہ کے لیے نہ تھے بلکہ دکھاوے اور شہرت حاصل کرنے کے لیے تھے۔ یہ کیسی لذات دینے والی حدیث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ حدیث سناتے ہوئے وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ اس لیے ہمیشہ سچ بولو، بدگوئی نہ کرو، دوسروں کے بارے میں تکلیف دہ باتیں نہ کہو۔ مسلمان کا خون، مال اور آبرو پرست درازی ہر مسلمان کے لیے سراسر حرام ہے۔ ایک دوسرے کے چھپے ہوئے عیب اور کمزوریاں ظاہر نہ کرو۔ اگر کوئی شخص اپنے بھائی کو ننگا کرتا ہے تو اللہ اس کو ننگا کر دے گا۔ متحد ہو اور متفرق نہ ہو جاؤ۔ خود بھائی چارہ آج دنیا کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔